बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। चंद दिन कबल जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने एक फ़ैसला दिया है जिसमें कादियानियों को अपने मज़हब की तरोीज की तबलीग की इजाज़त दी है। और उस रेफरेंस से एक जो केस आया था कुरान की तारीफ़ के हवाले से, बुनियादी तौर पर ये केस 2019 में पेश हुआ। कुरान की तारीफ़ के हवाले से कुरान को गलत प्रिंट किया जा रहा था, उसको तकसीम किया जा रहा था, बैरून मुल्क भेजा जा रहा था। तो उसका उसके ख़िलाफ़ केस हुआ और उसका जो है वो फ़ैसला जो है वो 2021 के केस की बुनियाद पे किया गया। तो उस हवाले से इस पे बड़ी पूरे मुल्क में जो है ये एक मसला उठ खड़ा हुआ है। पहले ही बड़े मसाइल थे, काजी साहब ने एक नया पंजाबी चंद नवा कट्टा खोल देता है। तो उस हवाले से बड़ी वाज़ेह बात है, उन्होंने कुरान की तारीफ़ का हवाला दिया है और सबसे बुनियादी बात है उसकी जो गलत तवज्जी और तफसीर पेश की है, सारे उलमा इस पे मुतफ़िक़ हैं और ये बार बार ये बात सामने आ रही है कि उन्होंने जो बात की है कि जो कुरान की हिफाजत का ज़िम्मा तो अल्लाह ने लिया हुआ है, उसमें कोई तारीफ़ कर ही नहीं सकता। तो इस हवाले से फिर आइन में और कुरान एक्ट क्यों पेश किया गया कि मुस्लिम हुकूमत में मुसलमान जो हुक्मरान हैं उनके ज़ेर नगीं उसमें हुकूमत इस बात की रिस्पॉन्सिबल है, इसकी ज़िम्मेदार है कि वो कुरान की छपाई सही हो, उसकी प्रिंटिंग सही हो, उसका में कोई गलती ना हो, बल्कि आखिर में जो प्रूफ रीडर होता है वो सर्टिफिकेट देता है। तो गवर्नमेंट की तरफ से वो ये एक होता है, मुकर्रर होता है, वो प्रूफ रीडिंग का बाकायदा सर्टिफिकेट देता है कि मैंने इसको हरफ बरफ पढ़ा है, इसमें कोई ज़ेर ज़बर किसी किस्म की गलती नहीं है। तो ये इस्लामी हुकूमत में हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है कुरान को सही छापना। वो हुकूमत के जी हमारा तो ज़िम्मा ही नहीं है, ये तो अल्लाह का कुरान है, अल्लाह ही इसका हिफाजत करने वाला है। तो इस हवाले से उनकी दलील बहुत ही कमज़ोर है। और फिर उन्होंने सबसे जो बड़ी अहम बात इस केस में ये थी कि मुल्ज़म के वकील को तो सुना गया, लेकिन जो मुद्दई था उसके वकील को सुना ही नहीं किया गया। बल्कि जब वो वकील आया कि मैं इस मुकदमे में वकील हूँ, तो ये केस था हसन मुआविया बनाम सरकार। तो वो कहते तुम इस तरह किस तरह इसके वकील हो सकते, तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम इस्लाम के ठेकेदार बनते हो, तुम इस्लाम के मामे हो, जब अल्लाह ने ज़िम्मा ले लिया हिफाजत का, तुम कौन होते हो? तो उन्होंने कहा जी पर्चा हमने कराया। उन्होंने कहा तुम कौन होते हो पर्चा कराने वाले? अब उनको बोलने ही नहीं दिया गया और उन्हें कहा कि अगर दोबारा बोलोगे मैं तुम्हारा लाइसेंस कैंसिल कर दूंगा। तो इस तरह चीफ साहब जो हैं ये अक्सर केसों में ये देखा है, चूँकि अदालती कार्रवाई अब ऑन एयर होती है तो वो अगलों को बोलने का मौका ही बहुत कम देते हैं। ये आम तौर पे अगर लोगों की राय भी यही है कि वो बजाय इसके कि अगले को सुना जाए तो वो इस बात को सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती। इस बेस पे सरकारी वकील, जब उनका जो सरकारी वकील आके बात करे, सरकारी वकील ने कहा जी ये बड़ा हसास मामला है और मजहबी मामला है, आप मुझे रात को ये पता चला है, आप मुझे 24 घंटे दें, मैं इस केस को स्टडी करता हूँ, फिर मैं बात करूँगा। तो उन्होंने कहा कोई मौका नहीं मिलेगा। फिर कादियानी वकील को कहा गया, उसने अपने दलाइल देने शुरू किए और उसी बुनियाद पर फैसला कर दिया गया कि ये जो मजहबी आज़ादी है और हर फ़िरके को, हर मसलक को इजाज़त है। अब इनको ये कोई बताए कि ये फ़िरका नहीं है, ये मसलक नहीं है, ये तो एक इस्लाम के अंदर उन्होंने डाका ज़नी किया, कादियानियों ने, मरदइयों ने एक डाका ज़नी किया, एक यानी बिल्कुल इंटायरली एक डिफरेंट अंदाज से। यानी बाकी कौमें भी यहाँ पे पाकिस्तान में हिंदू हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, वो सब अपने इबादत भी करते हैं, अपने जलसे जुलूस भी करते हैं, अपनी मजहबी उनको आज़ादी है, कोई मुसलमान उनसे झगड़ा नहीं करता है इस बुनियाद पे। हत्ता कि बाज़ दफ़ा तो हमारे यहाँ पे ये सिख आते हैं, उनको सारे लोग वेलकम करते हैं, उनको मजहबी आज़ादी है, वो यहाँ पे अपने सारे रसूमात कर रहे हैं। तो ये तो एक, चूँकि उन्होंने इस्लाम के नाम पे, यानी यूँ समझ लेना कि एक बंदा, ये अक्सर सवाल करते हैं जी लोग, सवाल करते हैं कि ये तो कुरान को भी मानते हैं, नबी को भी मानते हैं, तो आप इनको मुसलमान क्यों नहीं मानते? तो सवाल ये है कि अगर एक यहूदी जो है मूसा अलैहिस्सलाम को मानता है और तौरात को मानता है, तब वो अब एक ईसाई ईसा अलैहिस्सलाम को मानता है और इंजील को मानता है। अब ईसाई जो है वो बुनियादी तौर पर तौरात इंजील को मानने की वजह से और ईसा अलैहिस्सलाम को मानने की वजह से जो है ना वो ईसाई होता है, और यहूदी इस वजह से जो यहूदी है कि मूसा अलैहिस्सलाम को मानता है और तौरात को मानता है।
اب یہودی جو ہیں عیسائیوں کو کیوں نہیں مانتے؟ اس لیے کہ وہ ایک نئے نبی کو مان رہے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کو۔ اب ہم مسلمان ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ہم قرآن کو مانتے ہیں، اپنے نبی کو مانتے ہیں۔ اب ہمیں وہ کیوں نہیں جو ہے نا وہ نعوذ باللہ، ہم تو کبھی نہیں کہتے ہم یہودی ہیں یا عیسائی ہیں، لیکن وہ ہمیں یہودی اور عیسائی کہتے ہیں۔ یہودی اور عیسائی ہمیں غیر مسلم کیوں کہتے ہیں؟ ہم ایک نئے نبی کو مانتے ہیں۔ اب یہودی قادیانیوں نے اور مرزیوں نے بھی یہی کیا ہے کہ وہ اپنا ایک نیا ٹائٹل بنا لیں، اب نئے نام کر لیں، لیکن اسلام کا ٹائٹل استعمال نہیں کر سکتے۔ وہ انہوں نے ایک نئے نبی کو مانا، مرزا غلام احمد کو مانا، اور پھر ایک نئی ان کی کتاب جو وہی ہے تذکرہ، اس کو مانا، اور پھر اس کو نہ ماننے والوں کو وہ کافر کہتے ہیں۔ اس وجہ سے ہمارا ان سے اختلاف بنیادی طور پر یہ ہے۔ لیکن ایک کمپنی ہے، ایک کوئی ملٹی نیشنل کمپنی ہے، پچھلے 50 سال سے 100 سال سے کاروبار کر رہی ہے، ان کا ایک ٹریڈ مارک ہے، ایک ان کا لوگو ہے۔ اب وہ 2-4 لوگ اس سے علیحدہ ہوتے ہیں، وہ اسی کمپنی کا ٹریڈ مارک جو ہے استعمال کرنا چاہیں یا اسی کمپنی کا نام استعمال کرنا چاہیے، وہ نہیں کر سکتے۔ دنیا کے کسی قانون میں، کسی ملک میں یہ اجازت قانون نہیں دیتا کہ ایک نئی کمپنی جو ہے وہ کو کھول کے پرانی کمپنی کا نام استعمال کرے ذیلی طور پہ۔ تو اسی طرح ان لوگوں نے یہ کیا ہے۔ قادیانیوں کا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے یعنی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ اپنا ٹائٹل علیحدہ بنائیں، علیحدہ نام سے اپنا کام کر سکتے ہیں، لیکن وہ یہ کہتے ہیں جی یہ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم مانتے ہیں، قرآن کو مانتے ہیں، لیکن ساتھ یہ بھی مانتے ہیں۔ اب ہم جب اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں ہم کہ مسلمان ہیں، اور ہمارے نبی علیہ السلام نے یہ فرما دیا کہ میرے بعد جو 30 جھوٹے دجال اور کذاب ہوں گے، اور ہر ایک دعویٰ کرے گا میں نبی ہوں، لیکن وہ جھوٹے ہوں گے، وہ کذاب ہوں گے، میں آخری نبی ہوں، انا خاتم النبیین لا نبی بعد، کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے اور میں آخری نبی ہوں۔ اس وجہ سے یہ جو ہمارا ان سے اختلاف یہ ہے کہ وہ ایک جھوٹے نبی کا اقرار کرتے ہیں، جھوٹی کتاب کا اقرار کرتے ہیں، اس کا اور پھر ٹائٹل بھی اسلام کا لینا چاہتے ہیں۔ سب سے جو بنیادی اختلاف ہمارا یہ ہے کہ وہ اپنے نئے مذہب کو شو کریں، لیکن اسلام کا نام تو استعمال نہ کریں، اسلام کو تو جو ہے نا وہ نہ بدنام کریں۔ اس وجہ سے ہمارا جو اختلاف ہے قادیانیوں سے، اور پھر یہ بہت عرصہ تحریک چلی، اور 1974 میں یہ ہمارے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ قرآن یہ جو قادیانی ہیں یہ نہ اسلام کا نام استعمال کر سکتے ہیں، نہ مسجد کا نام استعمال کرتے ہیں، نہ اپنی عبادت گاہ کو مسجد کہہ سکتے ہیں، اور نہ ہی ان کو کسی قسم کی مذہبی تبلیغ کی اور اشاعت کی یا ترویج کی اجازت ہے۔ اس وجہ سے یہ تو آئینی گویا کہ قاضی صاحب جو ہیں، جس آئین کے وہ خود علمبردار ہیں، جس آئین کی وجہ سے اس کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اس آئین کا انکار کر رہے ہیں، اس آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ اور یہ جو 2011 میں یہ قانون بن گیا تھا، 2021 میں نہیں بنا تھا، اس میں تھوڑی ترمیم کی گئی، اور ترمیم یہ کی گئی کہ پہلے 20,000 جرمانہ تھا قرآن کی جو تعریف کرنے والے کو جو ہے نا وہ اس کو جرمانہ 20,000 جرمانہ تھا، اور پھر 2021 میں جو ترمیم ہوئی اس کے تحت 1 لاکھ جرمانہ کر دیا گیا، اور پہلے سزا 3 سال جو تھی، اور اس کے بعد یہ 5 سال کر دی گئی۔ اب جسٹس صاحب نے جو اس کو سزا دی، ان کا 3 سال کی بجائے 6 ماہ جو ہے نا سزا دی، اور وہ بھی ان کا وہ تو پوری ہو چکی ہے۔ اس وجہ سے جو ہے نا وہ اس کو جو ہے نا چھوڑ دیا گیا۔ تو اس حوالے سے یہ کیس دوبارہ اس کے ریویو میں جانا چاہیے، جو متعلقہ لوگ ہیں جو اس حوالے سے اس میں پارٹی ہیں، ان کو ریویو میں جانا چاہیے اور کیس کی تیاری کر کے جانا چاہیے، اور قاضی صاحب کو بھی اپنے اس فیصلے پہ نادم ہونا چاہیے اور اس کو ریورس کرنا چاہیے۔ یہ ایک مذہبی اور حساس معاملہ ہے، اور مسلمانوں کی بہت زیادہ قربانیاں اس حوالے سے ہوئی ہیں، خاص طور پاکستان میں یہ جب 1974 میں قانون قادیانیوں کے حوالے سے بنا تھا، اس میں کئی دن تک ڈبیٹ ہوتی رہی ہے قومی اسمبلی میں، اور پھر یہ ہزاروں لوگوں نے جانیں دی ہیں اس ایشو پہ۔ تو اس لیے مسلمانوں کا یہ بڑا ہی حساس معاملہ ہے، اس میں جو ہے اس میں سارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بھی آگے آنا چاہیے، اور اس مسئلے کو جو ہے وہ سالو کرنا چاہیے۔